अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, वो काम, वो बात, वो चीज़ जिसका खदशा मैंने इलेक्शन से पहले भी किया, इलेक्शन वाले दिन भी किया और इलेक्शन के बाद भी आपको ये बताया था कि पाकिस्तान में जिस तरह के इलेक्शंस हुए हैं, इन इलेक्शंस को कोई भी नहीं मानेगा। अब इस हवाले से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। इसमें तीन चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो पाकिस्तान में दोबारा इलेक्शंस करवाने की बात की गई है और दूसरा इमरान खान साहब की जो रिहाई है उसकी बात की गई है। और उससे भी जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि इमरान खान को पाकिस्तान का पहला मुंतखब वजीर आज़म कहा गया है। ये सारी डेवलपमेंट्स कैसे हुई और इसमें शहबाज हुकूमत के लिए जो बड़ी मुश्किल से जोड़ तोड़ करके बनाई गई थी, उस हुकूमत के जाने के जो इम्कानात हैं वो कैसे रोशन हुए हैं। और ओवरऑल हम इस वीडियो में देखेंगे कि पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है वो इस हुकूमत ने जिस तरीके से चलाई है, निगरान हुकूमत ने चलाई है या उससे पहले पीडीएम हुकूमत ने चलाई थी, उसका पाकिस्तान को कितना नुकसान हुआ है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। एक खबर जिसकी आजकल बहुत ज्यादा गूंज है और पाकिस्तान में जो अमेरिका के नायब वजीर खारजा हैं डोनाल्ड लू, उनको कांग्रेस की एक जिली कमेटी ने बुलाया था और वहां पर पाकिस्तान को लेकर क्या इंकशाफात किए डोनाल्ड लू ने। और हकीकतन असलन जो है वो उन्होंने, हालांकि ये ख्याल किया जा रहा था कि शायद डोनाल्ड लू इमरान खान के खिलाफ और पीडीएम की इस हुकूमत के हक में कोई डिप्लोमेटिक सा जवाब देंगे और उसके पाकिस्तान के जो इंतखाबात हैं या जो इलेक्शंस हैं उसमें इसके कोई असरात मुरतब नहीं होंगे। लेकिन चीज़ें बिल्कुल इसके उल्ट हो गई। इमरान खान के हक में नारे लगे कांग्रेस में, इमरान खान को मुल्क का पहला वजीर आज़म कहा गया जो वोट की ताकत से इक़्तिदार में आया। और उसके बाद इमरान खान की रिहाई के नारे भी अमेरिकन कांग्रेस में लगे। ये सब चीज़ें क्या हैं और इसके बाद ख्वाजा आसिफ ने क्यों ये कहा है कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर चल सकते हैं। और आप ऐसा कह लें कि अब शहबाज हुकूमत के पास इमरान खान के साथ मुज़ाकरात के अलावा बाकी कोई ऑप्शन क्यों नहीं बचा। 5 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो यहाँ पर हुए। वैसे तो ये बहुत लंबी ब्रीफिंग थी और इसमें बहुत सारी चीज़ों को हाईलाइट किया गया है, लेकिन हम 5 नुकात के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले तो डोनाल्ड लू चूंकि नायब वजीर खारजा हैं तो इसमें इलेक्शंस भी एक मुद्दा है, लेकिन ओवरऑल हम पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से इसको देखेंगे। एक तो यह है कि अमेरिका ने साफ साफ ये कह दिया है कि ईरान और पाकिस्तान पाइपलाइन का जो मंसूबा है अमेरिका इसको सपोर्ट नहीं करता और अमेरिका नहीं चाहता कि ये बने। इस मामले पर पाकिस्तान से राब्ते में है। दोनों ममालिक ने एक दूसरे पर ड्रोन हमले किए। समझ नहीं आती कि इस मंसूबे में सरमायाकारी कौन करेगा। पाकिस्तान के पास भी पैसे नहीं है, ईरान के पास भी पैसे नहीं है, तो ये सवाल उन्होंने वहां पे उठाया कि समझ में नहीं आती कि यहां पर इस मंसूबे के ऊपर कौन सरमायाकारी करेगा। दूसरा बात उन्होंने ये की कि इमरान खान जमहूरी तौर पर मुंतखब होने वाला पाकिस्तान का पहला वजीर आज़म है, सिर्फ वही पाकिस्तान को बचा सकता है। अमेरिकन जो कांग्रेस है उसमें डोनाल्ड लू की ब्रीफिंग के दौरान पीटीआई के हक में नारे लगे और इमरान खान को रिहा करो, इमरान खान को रिहा करो, ये जो नारे हैं, ये स्लोगन वहां पर रेस्ट किए गए। उसके बाद एक बड़ी जो डेवलपमेंट हुई, वो तीसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो ये था कि इलेक्शन कमीशन मुतनाज़ा नताइज वाले जो हल्के हैं उसमें दोबारा इलेक्शंस करवाए। अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा डोनाल्ड लू ने पाकिस्तान को खबरदार किया कि अगर वो ऐसा नहीं करेगा, साफ और शफाफ तहकीकात नहीं करेगा जहां पर धांधली हुई है और मुतनाज़ा नताइज वाले हल्कों के ऊपर भी री इलेक्शंस नहीं करवाए जाएंगे, तो इसके ऊपर पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं इनके ऊपर फ़र्क पड़ सकता है। इसलिए पाकिस्तान को चाहिए कि वो एज अ स्टेट यहां पर दोबारा इलेक्शंस करवाए। उसके बाद डोनाल्ड लू से एक सवाल ये किया गया कि पाकिस्तान के लिए फौजी इमदाद के ऊपर एक सवाल था कि पाकिस्तान और अमेरिका के जो रिलेशंस हैं
وہ کیسے چل رہے ہیں اور کیا پاکستان اور امریکہ آپس میں کوئی امداد والا سین تو نہیں ہے۔ اس کے اوپر اس نے کہا کہ پاکستان امریکہ افواج میں بڑے گہرے تعلقات ہیں، پاکستان امریکہ افواج میں بڑے گہرے تعلقات ہیں۔ پاکستان معاشی پالیسی اگر ٹھیک کر لے تو امریکہ پاکستان میں بڑی سرمایہ کاری کر سکتا ہے اور پاکستان کی کامیابی در حقیقت امریکہ کی کامیابی ہے۔ یعنی یہ ڈونلڈ لو کے وہ 4 امپورٹنٹ پوائنٹس تھے جس کے اوپر انہوں نے بات کی۔ اس میں پاکستان میں جو الیکشن ڈے کے دن انٹرنیٹ کو بند کیا گیا تھا، باضابطگیاں کی گئیں، جو بھی چیزیں اس سے پہلے جو الیکشن سے پہلے تشدد ہوا، انہوں نے ایک ایک چیز جو ہے وہ امریکن ایوان نمائندگان کے سامنے رکھ دی، اور اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے بڑی لابنگ کی تھی۔ پی ٹی آئی کی یہ خبر ہم نے آپ کو بتائی تھی کہ 31 جو کانگریس مینس ہیں انہوں نے پریزیڈنٹ جو بائیڈن کو ایک لیٹر بھی لکھا تھا، اور اس لیٹر کا مقصد بھی یہی تھا کہ پاکستان کے عوام نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے، پی ٹی آئی کو ووٹ دیا ہے، اور امریکہ یہ دباؤ بڑھائے پاکستان کی ریاست کے اوپر، اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اور نگران حکومت کے اوپر، یا ابھی کی جو حکومت ہے ان کے اوپر، کہ وہ ایک عدالتی یا کسی بھی قسم کی صاف اور شفاف تحقیقات کروائیں۔ اس سے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ یو کے جو وزیر خارجہ ہیں کیمرون وائٹ، انہوں نے اس کے اوپر ڈیوڈ کیمرون، انہوں نے بھی اس کے اوپر بڑی تشویش کا اظہار کیا تھا کہ پاکستان میں جو الیکشنز ہوئے ہیں اس کی کریڈیبلٹی کو لے کر۔ اچھا، یہ ساری باتیں جب ہو گئیں اور یہ بڑی امپورٹنٹ باتیں تھیں، اور اس میں یہ جو 5 پوائنٹس میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں ان کی اتنی زیادہ امپورٹنس ہے کہ اب خواجہ آصف جو کل تک پاکستان تحریک انصاف کو ٹی ٹی پی کے ساتھ کمپیئر کر رہے تھے، وہ آج یہ بات کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ اچھی ورکنگ ریلیشن شپ ہو سکتی ہے۔ مطلب کل تک خواجہ آصف جو جنرل باجوہ کے اوپر پھٹ رہے تھے، جو جنرل فیض حمید کے اوپر پھٹ رہے تھے، وہ خواجہ آصف جو کل تک پاکستان تحریک انصاف کو آنکھیں دکھا رہے تھے، وہ آج ڈونلڈ لو کی اس بریفنگ کے بعد، اس سپیچ کے بعد، اور امریکن ایوان نمائندگان نے جو کوسچن ریز کیے ہیں اس کے بعد آج یہ کہنے پر مجبور ہو چکے ہیں کہ پاکستان جو ہے تحریک انصاف ان کے ساتھ اچھی ہماری جو ورکنگ ریلیشن شپ ہے وہ ہو سکتی ہے، اور پی ٹی آئی کے ساتھ مل کے ہمیں کام کرنا چاہیے۔ اور یہ ڈونلڈ لو کی جو بریفنگ ہے یہ اسی کا کمال ہے کہ خواجہ آصف جو ہے وہ اب اس پوزیشن میں آ گئے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی سے بات چیت کی بات کرتے ہیں، نہیں تو اس سے پہلے وہ دہشت گرد کہتے تھے پی ٹی آئی کو، پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ اور اب عمران خان کی جو رہائی ہے اور پاکستان میں دوبارہ الیکشنز ہیں، یہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یہ ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کہ امریکہ میں اتنی طاقت ہے یا امریکہ کا پریشر اتنا کام کر سکتا ہے کہ امریکہ کے کہنے کے اوپر یا اس کو امریکہ کی جانب سے پاکستان کے جو اندرونی یا داخلی جو معاملات ہیں اس میں مداخلت قرار دے کر کچھ لوگ اس کے اگینسٹ جائیں گے، اور پی ٹی آئی والے ڈیفینیٹلی اس کے اوپر جشن منائیں گے کہ اب امریکہ کی جانب سے بھی پریشر آئے گا، دوسرے لوگ الگ قسم کا نیریٹو بنائیں گے، بیانیہ بنائیں گے کہ یہ غداری ہے، یہ غلط ہوا ہے، اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے۔ آپ اس کے بارے میں کیا اوپینین رکھتے ہیں وہ آپ نے کمنٹ باکس میں جا کر ضرور لکھنی ہے کہ آپ کس نیریٹو کے ساتھ ہیں، آپ کس بیانیے کے ساتھ ہیں کہ امریکہ کو پاکستان کے الیکشنز میں مداخلت کر کے جو دھاندلی ہوئی ہے اس کی تحقیقات کے لیے پریشر ڈالنا چاہیے یا نہیں ڈالنا چاہیے، یا پھر پاکستان تحریک انصاف کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لیکن یہ اپنی جگہ ایک بڑی بات ہے کہ امریکہ کی جو ایوان نمائندگان ہیں، کانگریس مینس ہیں، ان کے سامنے بریفنگ میں پی ٹی آئی کے حق میں نعرے لگے ہیں، اور عمران خان کو رہا کرو یہ بھی سلوگن وہاں پر ریز کیے گئے ہیں۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ اللہ حافظ۔